आज प्रोग्राम में बात करेंगे लाड़काना के लाहौरी मोहल्ले में खातून पोलियो वर्कर पर हमला। पोलियो वर्कर सुगरा लाशारी को क्रिटिकल हालत में अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। पोलियो टीमों का इलाके में इंसदादे पोलियो मुहिम बॉयकॉट करने का फैसला। उसके बाद बात करेंगे वजीर आजम नवाज शरीफ की, जो आज बलोचिस्तान में गवादर और सिब्बी में मुख्तलिफ सीपेक मंसूबों का इफ्तिताह कर रहे थे। वजीर आजम का कहना था कि बलोचिस्तान में अमन अमान की सूरत हाल को बेहतर करने के लिए फौज और कानून नाफिज करने वाले इदारों ने बेहद कुर्बानियां दी हैं। दूसरी जानिब आर्मी चीफ जनरल राहील शरीफ गिलगित में सीपेक सेमिनार से खिताब कर रहे थे, जहां उन्होंने कहा कि सीपेक की सिक्योरिटी को यकीनी बनाएंगे और ये भी कि दुश्मन मोदी हो या रॉ उनकी हर चाल को समझते हैं। साथ ही उनका ये भी कहना था कि मुल्क में करप्शन और दहशत गर्दी के गठजोड़ को खत्म करेंगे। और आखिर में कुछ बात DGISPR जनरल आसिम बाजवा की, जिन्होंने ऑपरेशन ज़र्ब अज़ब और दीगर मामलात पर आज तफसीली प्रेस कॉन्फ्रेंस की। प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने बताया कि दाइश की पाकिस्तान में आने की कोशिश को फौज ने नाकाम बना दिया। साथ ही उन्होंने ये भी बताया कि शाबान, जो दहशत गर्दों की आखिरी पनाहगाह थी, ऑपरेशन के बाद अब स्विट्जरलैंड और पेरिस का मंजर पेश करती है। बोल पाकिस्तान में खुशामदीद। मैं हूँ गुरमीन सेठी। मैं नुसरत जावेद। 0512606027 और 28 हमारे टेलीफोन नंबर हैं। आपको बार बार याद दिलाता रहता हूँ कि जैसे ही आपको टेलीफोन थ्रू किया जाता है आप बराह रास्त टेलीविज़न पर होते हैं, लेकिन आप में से अक्सर लोग जो हैं वो टेलीविज़न अपना ऑन रखते हैं और अपनी आवाज़ टेलीविज़न पर सुनना चाह रहे होते हैं विदाउट रियलाइजिंग कि पेम्ब्रा के कवानीन के मुताबिक हमारे लिए ये ज़रूरी है कि डिलेड स्विच हो। आप पहले बात करेंगे तो आपकी आवाज़ आप तक आने में कुछ सेकंड लगेंगे, लिहाजा बात करने से पहले टेलीविज़न की आवाज़ बंद कीजिए और फिर अपनी गुफ्तगू का फ़ौरन आगाज़ करते हैं। अगर आप सोशल मीडिया के ज़रिए हमसे रब्ता करना चाहते हैं तो हमारा फेसबुक एड्रेस है www.facebook.com/बोल-बोल-पाकिस्तान1। ट्वीट करने के लिए हमारा ट्विटर हैंडल है बोल-बोल-पाकिस्तान_ एंड बोल-बोल-पाकिस्तान@tonnews.tv पे आप हमें ईमेल कर सकते हैं। नुसरत साहब, खुदा के वास्ते आज मुझे मैंने सिर्फ रिपोर्ट की है कि आज किसी ने क्या कहा, और मैंने कोई अपनी तरफ से शॉट निकाल के किसी का नहीं चलाया। तकरीबन जो बातें सबने अपनी अपनी तकरीर में कही वो मैंने डाल दी। अच्छा, तुमने खामखा की एक प्रिवेंटिव स्ट्राइक कर दी, हालांकि मैं बखुदा नहीं, मैंने कहा इससे पहले कि आप कहिए तुमने कौन सी बात, उन्होंने वो भी कहा था, तुमने ये क्यों डाल दिया, तो सब इंतहाई दयानतदारी से मैं बल्कि आपकी इस बात को अप्रिसिएट करने वाला था कि आपने अपनी लीड स्टोरी जो है वो लाड़काना में पोलियो वर्कर पर हमला बताई। अब लाड़काना में ये हमला होना, खुदा का लाख लाख शुक्र है कि वो सुगरा लाशारी जो है वो बच गई हैं। अल्लाह करे वो जल्द अज जल्द सेहत याब हो जाए। बिल्कुल। तो ये छोटे से पॉइंटर होते हैं जो आपको बार बार याद दिलाते रहते हैं कि इस मुल्क में दहशत गर्दी के खिलाफ जंग जो है इसको बहुत अरसे तक जारी रहना है। yes, definitely. You are in no position to declare victory and say कि जी बस हो गया सब कुछ। छोटे छोटे वाकयात हर जगह होते रहते हैं ना, पोलियो टीम ने रुक जाती है ना फिर कैंपेन। यकीनन छोटा वाकया है, लेकिन एक हवाले से बड़ा वाकया भी है, बिकॉज़ पोलियो की कैंपेन रुक गई ना। उसके बाद फिर उन्होंने कहा हम नहीं करेंगे, और जब ऐसा होता है वो फिर वर्कर्स कहते हैं कि भाई वेट। सो ऑब्वियसली लेकिन ये पोलियो की कैंपेन भी रुकी। हाँ, दैट इज अ बिग थिंग। किसके बावजूद हुई? जब गैर मामूली अख्तियारात देकर वहां पर कब से जो है वो हर तरह का हरबा इस्तेमाल किया गया हुआ है। जो भी रियासत के बस में था, जो भी रियासत के पास वसाइल थे, वो लगाने के बावजूद वो पोलियो मुहिम शुरू होती है और कहाँ पे अटैक होता है? लाड़काना, नॉट कराची और पेशावर या क्वेटा या बिल्कुल लाड़काना के जी वो भुट्टो साहब वगैरह वगैरह, मोहल्ला लाहौरी। आप उसको दहशतगर्दी से इसका बैकग्राउंड पता है लाहौरी क्यों नहीं? क्या बताएं नुसरत साहब? ये मोची दरवाजे लाहौर के एक बहुत पुराने कॉन्ट्रैक्टर वहां गए थे। अच्छा। उन्होंने घर बनाया था, वो भी होते थे जो हमारे वजीर आजम रहे हैं मोहम्मद खान जुनेजो साहब। ओके, इस वजह से उनके मोहल्ले का नाम लाहौरी, ये अमीर अली लाहौरी साहब उनका नाम था, इसीलिए उसी वजह से इसका नाम
लाहौरी महल्ला हुआ। तो मैं अर्ज ये करना चाह रहा हूँ, इस बात को हमें हमेशा जहन में रखना चाहिए कि दहशतगर्दी उसके खिलाफ जंग, और ये जंग जो है ये कोई कलीलुल मुद्दती प्रोजेक्ट नहीं है, ठीक है, ये एक तवील जंग है। और इस जंग की पेचीदगियों को जहन में रखते हुए ये सोचिए कि आजकल जब आप एक ट्वीट आ जाता है, इसमें भी मैं बल्कि आपकी को शाबाश देना चाहता था, वो जो नाना पाटेकर की फिल्म थी कि एक मच्छर, तो इधर एक ट्वीट और एकदम से वो बनाई, और उस पर फिर ये कि आप बेताबी से पूछे चले जा रहे हैं कि इसका क्या मतलब है, होगा, इसका क्या मतलब है, हाउ टू इंटरप्रेट इट, फारूक सत्तार साहब फेल हो गए या पास हो गए, नहीं रहा, वगैरह वगैरह। अब इस हवाले से मैं यही कह रहा हूँ कि हमें चीज़ों को ज़रा थोड़ा सा ठंडक, हर वक्त जो है कि चूँकि जी एक ट्वीट आ गया और फिर ब्रेकिंग न्यूज़ और डां इस चक्कर से बचना चाहिए, थोड़ा बहुत तज्जिया ये वो। वैसे एहतियातन मैं एक बात आपको करना चाहता हूँ कि वो जो लंदन में साहब बैठे हुए हैं, उन्हें बहुत एक्टिवली अब ख्याल आना शुरू हो गया है कि सियासत में मौरूसी सियासत का होना क्यों ज़रूरी है। अच्छा। और वो अक्सर व बेशतर लोगों को याद दिला रहे हैं गुज़श्ता 3-4 दिनों से कि मुझे अब ख्याल में आया कि भुट्टो साहब जब जेल में थे तो उन्होंने बेगम नुसरत भुट्टो को क्यों कायम मकाम चेयरमैन किया, और बाद में मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो। उनकी मेरे ख्याल में बेटी तो बहुत छोटी होंगी। इसी बात को जहन में रखते हुए ज़रा थोड़ा सा अंदाज़ा लगाइए कि किसी दिन कोई MQM अफसा या फिजा जो उस बच्ची का नाम है, उनका नाम बिल्कुल, वो कोई ऐसा ना हो। नहीं, मैं आपको पूरी जिम्मेदारी से ये खबर दे रहा हूँ कि उन्होंने मुस्तकिल बार बार ये कहते चले जा रहे हैं कि मुझे अब समझ में आई, फिर मैं बिटरे ना होता ना ऐसे, कि आप अपनी औलाद को जब मुश्किल वक्त में होते हैं तो पार्टी की क़यादत क्यों देते हैं। ये मैं आपको जिम्मेदारी से कह रहा हूं। वेरी इंटरेस्टिंग। बहरहाल नुसरत साहब, वक्फे का भी वक्त आ गया है, साथ ही अभी तो शुरू हुआ था प्रोग्राम। बहरहाल वक्फा लेते हैं, वक्फे के बाद वापस आएंगे, अपनी गुफ्तगू जारी रखेंगे, और भी बहुत सी चीज़ें हैं जिन पे बात करनी है। हमारे साथ रहिएगा। ट्वीट कीजिए, हमारा ट्विटर ID है बोल पाकिस्तान। नुसरत साहब ऑन लाइटर मोड, हमारे एक व्यूअर हैं, वो कह रहे हैं नुसरत साहब जरा डायलॉग तो मुकम्मल कर दें, एक मच्छर वाला आपने आधा क्यों कह दिया सिर्फ। अरे भाई फॉर गॉड सेक, वो तो ऐसे ही वो यानी चलते चलते बात हुई थी। मैं एक्चुअली आज मैं अपना पूरा प्रोग्राम जो है वो एक तज्जिया करना चाह रहा हूँ कल के बाय इलेक्शंस का, लेकिन कॉल मैं ले लूँ। अस्सलाम वालेकुम जी। जी वालेकुम सलाम जी। सर सबसे पहले तो मैं एक शेर सुनाना चाहूंगी जी, अगर आप इजाजत दें। हुक्म इरशाद। ऐ वतन कैसे ये धब्बे दरो दीवार पे है, किस शकी के तमाचे तेरे रुखसार पे है। ऐ वतन तेरा ये उतरा हुआ चेहरा क्यों है, गुरफाओ बामे शबिस्ता में अंधेरा क्यों है, दर्द पलकों से लहू बन के छलकता क्यों है। एक शेर तो नहीं, ये तो पूरी नज्म हो गई। तनकीद का पहरा क्यों है। सर ये मेरी तरफ से सबके लिए सवाल, और इसके अलावा एक दिल की आवाज थी जी। और सर इसके अलावा मैं आपसे एक बात कहना चाहूंगी कि अभी थोड़ी देर पहले मैं टीवी पे देख रही थी कि MQM लंदन ने जो है डिसओन किया है, फारूक सत्तार को मानने से, एज अ कायद मानने से इनकार किया है। तो सर काइंडली ये बताइएगा, व्हाट विल बी द फ्यूचर ऑफ MQM पाकिस्तान इफ MQM लंदन इज गोइंग टू डिसओन देम। So, do you think that they are going to be देखें बीबी, बात यह है कि मैं आपसे वही अर्ज कर रहा हूँ। मैं तो बल्कि बहुत खुश था कि गुल मीने ने ये मौजू रखा ही नहीं। एक साहब लंदन में बैठे हुए हैं, उनके चाहने वाले हैं, उनके अजीज़ व अकारिब हैं, यहाँ से दूर बैठे हुए हैं, उनको कोई किसी का डर खौफ नहीं है, फारिग हैं, और एक ट्वीट कर देते हैं। और हम हक़ाइक़ को मद्देनज़र रखिए, हक़ाइक़ ये हैं कि फ़ारूक सत्तार साहब को गिरफ़्तार किया गया और दूसरी सुबह छोड़ दिया गया। उसके बाद उन्होंने लोगों को अपने साथ इकट्ठा किया। यहाँ पर जो लोग हैं वो ये कह रहे हैं कि हम अपने आप को लंदन से डिस्कनेक्ट करके दिखाएंगे आपको
تو ہمیں چاہیے کہ انہیں وقت دیں. اب ظاہر ہے جو لوگ لندن میں بیٹھے ہوئے ہیں وہ تو کہتے رہیں گے کہ جی ہمارا ان سے کوئی تعلق نہیں ہے, وہ ان کو ڈسون کرتے رہیں گے, وہ ان کو ڈسکریڈٹ کرتے رہیں گے. یہاں پہ وہ پاک سرزمین والے وہ کرتے رہیں گے کیونکہ ان کو یہ اعتراض ہوگا کہ جی پہلے تو ہم آئے تھے, ہٹی تو ہم نے کھولی تھی, یہ کہاں سے آ گئے. تو اس طرح کا کنفیوژن رہے گا. لیکن خدا کے لیے ذہن میں یہ بات بھی رکھیے, اسی لیے میں گل مینے کی تعریف کر رہا تھا کہ اس نے آغاز کیا کہ پولیو ورکر. اب ہم کیا یہ چاہتے ہیں کہ ایک جماعت جس کو بہرحال 25 لاکھ لوگوں نے ووٹ دیے, جو بہت عرصے سے یہاں پر تھی, کہ اگر اس کے حصے بکھرے ہو رہے ہیں اور وہ گھبرائے ہوئے اور ایک دم سے بس پڑ جاؤ اللہ کر کے, اس طرح نہیں ہوتا. تو تھوڑا سا ہم لوگوں کو ایک دم سے بریکنگ نیوز کی وجہ سے ہمیں لگتا ہے ہر چیز بس فوراً کوئی کیا بریکنگ نیوز ہے یار. ایک بندہ ٹویٹ پہ بیٹھ کے یعنی کہ ہر قسم کے ٹویٹ ہو رہے ہوتے ہیں, کون سا آپ یہ دیکھیں. واضح یہ کہ نہیں, وہ ہم کہتے ہیں جلدی جلدی جو فراغت والا کام ہے اس میں ٹویٹ ہی ہے. مطلب 10 بجے کے پروگرام تک موضوع ہی کوئی اور آ جائے نا, لیٹس ڈیسائیڈ دس رائٹ ناؤ اینڈ ہیئر اینڈ ناؤ. اسی لیے یہ ہے کہ ہم لوگوں میں کنیکٹیوٹی بڑھ رہی ہے. ہاں کنیکٹیوٹی بڑھ رہی ہے, لیکن اٹینشن سپین چھوٹا ہو رہا ہے. اب میں دیانتداری سے میں چاہ رہا تھا کہ آج بہت سنجیدگی سے ٹھنڈے دل کے ساتھ the day after والی بات کی جائے. دیکھیے الیکشن ہوئے کل 2. یس, میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ جو بائی الیکشنز ہیں ان میں بڑے سالڈ قسم کے پیغامات آئے ہیں. اب پھر آ جائے گا نصرت صاحب فون لاہور سے. جی پیغام نمبر 1 لاہور سے آتے رہے فون, میں I don't care. اب یہ دونوں ووٹ ملا کر 76,877 بنتے ہیں. پھر بھی بات اب انہوں نے تنہا اب so many factors were against him. ایک تو وہاں پہ جو سو کالڈ برادری سٹرکچر ہے اس میں فواد چودھری صاحب اس طرح فٹ ان نہیں ہوتے نیومیریکلی, ڈیموگرافک اگر آپ ریالٹی میں. پھر یہ کہ جیسے پیپلز پارٹی کی ایک مصیبت ہوتی تھی جیالے, وہ یوں قمیض اٹھا کے ساڑھے تو کوڑے پہ آسن. ہاں یہ تحریک انصاف میں ایک اصولی, ہم تو اس وقت ساتھ تھے جب کوئی ساتھ نہیں تھا, جب شروع ہوا یہ فواد چودھری جو اس جماعت سے ٹٹا آ گئے. یہ ٹرینڈ اکثر بائی الیکشنز میں ہم دیکھتے ہیں کہ جب نیا جوائن کیا ہوا آدمی پی ٹی آئی میں وہ ہار جاتا ہے. اس میں یہ ہوتا ہے کہ جو پرانے ہوتے ہیں کہ جی ہم تو پورے وقت سے چلے اور آپ تو ابھی آئے اور بس ابھی آئے اور ٹکٹ مل گیا. یہ بددلی کے باوجود 72,000 ووٹ یہ مذاق نہیں ہے. تو ان کو ہم شہباز شریف کی جگہ میں ہوتا نا آج تو میں سب کچھ بھول بھال کے میں جان رہا ہوتا یہ میرے ساتھ ہوا کیا ہے. Who should we attribute these votes? شہباز شریف. نہیں, یہ ووٹ شہباز شریف کے خلاف اینٹی شہباز شریف ووٹ پڑا. مطلب یہ ووٹ جو پڑا ہے یہ فواد چودھری کو نہیں پڑا, یہ شہباز شریف کے خلاف. یہ ووٹ تحریک انصاف کو نہیں ملا. یہ لوگوں کا غصہ آیا ہے کہ شہباز شریف تمہاری گڈ گورننس جو ہے وہ لاہور کی ہے, تمہاری گڈ گورننس میٹرو بس کی ہے. جہلم تک بھی آپ جہلم میں یہاں مجھے پانی نہیں مل رہا, سڑک نہیں مل رہا. اور دوسری بات یہ دیکھیے, یہ آپ کو سمجھنے کی ضرورت ہے, ہمارے ہاں لوگ تجزیہ نہیں کرتے ہیں اور یہ اس وقت ہے جب آپ گورنمنٹ میں ہیں. دوسری بات, آپ ایک بات ذہن میں رکھیے کہ شہباز شریف صاحب پنجاب کے تخت لاہور کے ہینڈز آن قسم کے حاکم بنے ہوئے ہیں. کب سے؟ 2008 سے. ہاں یس بالکل. تو یہ ایک انکمبنسی کے خلاف غصے کا ووٹ ہے. نہیں تو پھر تو نون لیگ کو, اور اگر شہباز شریف کو نہیں سمجھ آتی تو خدا حافظ. 2018 میں پتہ چل جائے گا انہیں. نصرت آپ وقفہ لیتے ہیں؟ لے لیں. وقفے کے بعد جب واپس آئیں گے تو جو صوبائی اسمبلی کی سیٹ تھی اس پہ بھی پھر بات کرتے ہیں کہ اس پہ کیا ہوا. بہرحال وقفے کے بعد. فیس بک پہ جائیے, لکھیے بول بول پاکستان, ہمارے پیج کو لائک کریں, کوئی کامنٹ یا سوال ہو تو لکھ کے ضرور بھیجیں. بلمینے بات یہ ہے کہ ایک چیز ہوتی ہے انکمبنسی, کہ جو اقتدار میں رہتا ہے اس کے خلاف لوگوں کا پہلے شکوہ شکایات اور آہستہ آہستہ وہ غصے میں بدلنا شروع ہو جاتا ہے. نظر آیا بقول آپ کے جیلم میں بھٹو صاحب کے خلاف کیا ہوا تھا. اگر بھٹو صاحب کے کچھ مصاحبین اور مشیران نے مسالہ زیادہ نہ لگا دیا ہوتا تو شاید وہ 77 کا الیکشن جیت چکے تھے. ٹھیک. لیکن
भुट्टो साहब का मसला ये था कि सबसे पहले तो उन्होंने सनतों को कौमिया कर लोगों के अंदर वो एक देखो ना जिसकी जायदाद जाती है ना, कॉन्स्टिट्यूएंसी नाराज हो गई। वो मैकियावेली ने कहा हुआ है कि लोग कत्ल भूल जाते हैं लेकिन पैसे का जो है वो नुकसान बर्दाश्त नहीं करते। तो भुट्टो साहब के खिलाफ बहुत सारी कुव्वतें गैंग अप हुई थी, ठीक, और पीएनए बनी थी। अब शहबाज शरीफ साहब को 8 साल गुड गवर्नेंस के जो है वो दास्तान करते, माइक तोड़ते, पता नहीं अभी तक कितने माइक मौसूफ तोड़ चुके होंगे। लेकिन अब क्या पुलिस, क्या थाने कचहरी का निजाम, लोगों की स्कूल, एजुकेशन, सेहत, हेल्थ, ये तमाम इश्यू बड़े बुनियादी हैं। और वो ये कहते हैं कि यार क्या आप तकरीर करते रहते हैं, और फिर जब राजनपुर में होता उसके बाद आप लोगों पे ये रोब डालते हैं कि जनाब चीन जैसा जो मुल्क है वो पंजाब स्पीड कहना शुरू हो गया। यार क्या बात कर रहे हो, आओ ना जरा। ये कल जेल में नजर आ गई ना पंजाब स्पीड, और कल वो बिहाड़ी में भी नजर आ गई। अब अभी तक इन्हें फायदा क्या होता था? फायदा ये होता था कि नवाज लीग की अपनी कॉन्स्टिट्यूएंसी तकड़े लोग लेकर चलें जी, ठीक है, इनके मुखालिफ जमातें जो हैं वो बढ़ जाया करती थी। राइट, अब वो वोट इससे पहले इन्होंने क्या किया कि 1988 में जिस बात का हर आदमी वो करते हैं जी कि वो मरहूम जनरल हमीद गुल साहब ने आई जाए बनाई थी, मैं आपको आज बता रहा हूं नहीं, वो बेसिकली आइडिया मलिक नईम ने दिया था। अच्छा, वो सरगोदा से 85 में इलेक्ट हुए थे, वो बहुत मशहूर एक फौजी खानदान से ताल्लुक था, ब्रिगेडियर सजावल के बेटे थे। उन्होंने इस पे काम किया कि 1970 में टोटल वोट जो थे वो 23% थे पीपल्स पार्टी के। ओके, तो उन्होंने कहा कि बाकी तमाम जमातें मुंतशर थी। राइट, तो 75% IJI का आइडिया बेसिकली मलिक नईम ने उस वक्त की फौजी क़यादत को दिया था, और वो आइडिया ये था कि जो बाकी उसको फिर जो है वो इम्प्लीमेंट करवाया गया हमीद गुल साहब, बेग साहब ने और बाकी हजरात ने और प्रेसिडेंट साहब ने। ठीक है, अब पीपल्स ये अभी तक नवाज लीग वाले बहुत खुश थे कि जी चले हम तो अपने अपने हलकों में महफूज हैं, हमारे मुखालिफिन जी पीपल्स पार्टी खड़ी हो जाएगी, तहरीक इंसाफ खड़ी हो जाएगी, फलां खड़े हो जाएंगे तो बट जाएंगे। इनका वो भी जो है खुश फहमी वो तार तार हो गई। मतलब एंटी शहबाज वोट ने सबको इकट्ठा कर तमाम एंटी शहबाज वोट जो है वो तहरीक इंसाफ में आ गया है, और उसको इस बात से कोई गरज नहीं कि फवाद चौधरी कहां से आया। वो कहते हैं कि ठीक है जी एक झंडे तले, यानी जैसे एक जमाने में पाकिस्तान में तकसीम थी कि जमात सिर्फ एक थी, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, बाकी उसके मुखालिफिन हुआ करते थे लेकिन उनका कोई नाम और फेस नहीं हुआ करता था। अब ये हुआ है कि जी हुक्मरान जमात कम से कम पंजाब में लोग महसूस करते हैं कि हमारे हाकिम हैं शरीफ बरादरान, और उनके खिलाफ एक हमें प्लेटफॉर्म, एक कलम मिल गया, उसके नीचे इकट्ठे हो जाओ। दैट इज पीपल्स पार्टी का भी बहुत एक्स्ट्रा वोट पड़ा है जो किसी को जितवाने में नहीं, वो उधर भी चला जाता है, वो भी उधर पार्टी के बारे में मतलब जो भी बचे कुचे वो फिर वही जाते हैं। कितने 1000 वोट भी होंगे। तो ये पीपल्स पार्टी वाले बुलाओ मेरे मुंह पे बैठ के, मैं नाम देता हूं मैं तुम्हें, यानी कि 20-25 जब चाहे मेरे साथ बैठ ले, और यहां यानी कलाम पाक पे हाथ रख के मुझे कहते थे नुसरत साहब तुसी क्यों इमरान खान तो साडा तो नजरियाती वोट नहीं, तो उनको बर्बाद इसी तरह ये मुस्लिम लीग वाले जी गलतफहमी में बैठे हुए नजरियाती वोट सब ये किसी, तो उसमें ये था कि डिवीजन होगी और हम कम से कम 60 ले जाएंगे ये, और बाकायदा पीपल्स पार्टी की हुकूमत बहुत डिस्क्रीटली इमरान खान को वो कर रही है। तो लाहौर से कॉल है जी, अस्सलाम वालेकुम। हेलो हेलो, अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम जी। सर मेरा क्वेश्चन आपसे ये है जी, जब इलेक्शन होता है उस वक्त आप लोग जो है ना, ये जो इलेक्शन के जो होल्डर होते हैं, मतलब कि इलेक्शन करा रहे होते हैं, उसमें ब्यूरोक्रेसी के लोग ज्यादातर होते हैं, या जिसको नॉमिनेट कर दें, कोई जस्टिस होता है, कोई कुछ होता है, इलेक्शन होता है, आप लोगों को जो है ना घरों से निकाल के वोट भी डलवाते हैं, हम आपके जो है ना आवाज पे लबैक कह के पोलिंग स्टेशन पर जाते हैं, वोट देते हैं। अच्छा, जब रिजल्ट निकलता है तो रिजल्ट कुछ और होता है। नहीं भैया, जो ऐसा बिल्कुल नहीं हो सकता। जेलम और ये देखिए, ये बहुत कहानियां हो गई, ये बहुत ड्रामे लग गए
کہ جی ہم نے ووٹ کسی اور کو دیا تھا، جیت کوئی اور گیا. اس طرح ممکن ہی نہیں ہے، ممکن ہی نہیں ہے کہ ایک آدھ پولنگ سٹیشن میں 300 پلس 376 372 پولنگ سٹیشنز ہوتے ہیں دور دراز. اس میں آپ کہہ لیں کہ 20-25 میں اگر فرض کریں اس علاقے میں فلاں برادری تکڑی ہے، اس کے یعنی کہ وہ بندے وہاں پہ تکڑے ہیں، تو اس میں بھی دائیں بائیں ہینکی پینکی ہو سکتی ہے. لیکن یہ تو نگرانی میں ہوئے ہیں، یہاں تو کوئی گنجائش ہی نہیں تھی. اور اس کے باوجود کہ فواد چودھری 72,000 ووٹ لیتے ہیں، اور کس کے خلاف لیتے ہیں؟ مہدی فیملی کے خلاف، جو انگریزوں کے زمانے سے جو ہے وہاں کی ایلیٹ اور وہ یعنی مانے جا رہی ہے، اور جن کے والد 5 مرتبہ قومی اسمبلی کے رکن ہوئے ہیں. اور آپ ان 72,000 کی اہمیت کا جو ہے وہ دیکھ ہی نہیں رہے ہیں. دوسری بات یہ ہے کہ ہماری تمام تر جو ہم تقریریں کرتے رہتے ہیں جمہوریتوں میں کیا دیا فلانا فلانا فلانا، بائی الیکشن میں ایسا ٹرن آؤٹ، اتنا شاندار مقابلہ، لوگ باہر آتے ہیں اور 72,000 مخالف ووٹ دیتے ہیں. یہ جمہوریت کا حسن ہے، خوبصورتی ہے. اس کا فائدہ یہ ہے کہ جو بھی آئندہ حکومت میں بیٹھے گا، میں سمجھتا ہوں کہ ان ساری باتوں سے عمران خان صاحب کو سمجھنا چاہیے کہ بھائی دھرنوں ورنوں میں وقت ضائع کرنے کی بجائے آپ اس طرف توجہ دیں. اور اگر یہی ٹرینڈ رہا تو میں کم از کم پنجاب کی حد تک کہہ سکتا ہوں کہ عمران خان صاحب جو ہیں ان کی نیندیں حرام کر دیں گے. کیونکہ شہباز شریف صاحب کا جو اس میں ایک اور بہت بڑا فیکٹر، this has not been the trend ابھی تک جو بائی الیکشن ہم دیکھتے ہیں. یہ ٹرینڈ کیوں، ایک اور وجہ ہے اس کی، میں آپ کو بتاتا ہوں. میں نے پورا لوگوں سے بات کی ہے. شہباز شریف نے، یاد ہے آپ کو چکوال سے خاتون کی کال آئی تھی؟ بالکل آئی تھی، بلدیاتی. کیا کہا تھا انہوں نے؟ کہا تھا کہ باقی جگہ تو ہو گیا، ہمارا والا کب ہوگا. ہر محلے اور گلی میں پنجاب میں جو کونسلر الیکٹ ہوا ہوا ہے وہ باہر نہیں جا سکتا. لوگ اس کا عجیب کونسلر کی بات کر رہے ہیں، ان کے صوبائی وزیر نہیں جا سکتے کہیں. تو نہیں بابا، وہ جو کونسلر تو وہ تو محلے میں رہتا ہے نا. پلیز ان کی تو کوئی اہمیت ہی نہیں دیتے نا شہباز صاحب جی. وہ ساڈا صحیح ہے، وہ ایم پی اے تک تو وہ پہنچے گا نا. یہ جو کونسلر ہیں جن کو منتخب کروا کے شہباز شریف گڈ گورننس والے نے اختیار نہیں دیا، اس کا ماڈل بھی وہ چینی وہ یہ بجائے وہ پنجاب سپیڈ کرن کے نا، وہ جو ہوتا ہے نا، وہ اس کو بھی کمیونسٹ فریزیولوجی میں کہا جاتا ہے یہ پرولیٹیرین ڈکٹیٹرشپ. صحیح ہے، وہ سینٹرلائزڈ سب کچھ. تو یہ ون مین ٹاپ ڈاؤن، اس کو ویسے ڈیولپمنٹ ماڈل ہے ٹاپ ڈاؤن. وہ جو کونسلر الیکٹ ہوا ہے وہ اس دفعہ باہر نہیں آیا کہ میں جا کے ووٹ دلواؤں. اس کا بھی پروٹیسٹ احتجاج شامل ہے اس میں. جی کراچی سے کال. السلام علیکم. وعلیکم السلام، سمینہ بات کر رہی ہوں کراچی سے. جی سر، مجھے صرف اتنا کہنا ہے کہ جو آج کل حالات چل رہے ہیں وہ تو آپ سب جانتے ہیں، ٹھیک ہے نا، میڈیا تو سبھی جانتا ہے. صرف اتنی ریکویسٹ ہے کہ جو کچھ اس وقت ہو رہا ہے اس میں جو لوگ جن کا قصور ہے، جو اس کے اندر نامینیٹ ہوئے، میری آپ سے پورے پاکستان کے حوالے سے ریکویسٹ ہے کہ ان کی بخشش نہیں ہونی چاہیے، ان کو کسی صورت معافی نہیں ملنی چاہیے، کسی بھی صورت میں. جی بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں، لیکن اس کا ریزن ہے نہیں، لیکن سمینہ جی اس کا تعین کون کرے گا نا، کیسے ہوگا؟ گورنمنٹ کرے گی، بالکل گورنمنٹ کرے گی. جی گورنمنٹ جب کرتی ہے تو بس چھوڑا کریں نا. جیسے یہ دیکھیے، ظاہر ہے کہ جو لوگ، جی پنڈ دادن خان سے کال ہے جہاں سے ہم بات کر رہے تھے. السلام علیکم جی پنڈ دادن خان. وعلیکم نصر صاحب، کیسے ہیں؟ ٹھیک ہے، اللہ کا شکر ہے. جی اچھا نصر صاحب، میں نے آپ سے کوشچن یہ کرنا تھا کہ بیسکلی جو پی پی 27 پنڈ دادن خان تحصیل ہے، وہاں سے پی ٹی آئی نے تمام یونین کونسل ہیں وہاں سے ون کی ہے اور 7,500 کی لیڈ لی ہے وہاں سے. بھائی صاحب میں تو کہہ رہا ہوں نا کہ جی. اور دوسری بات یہ تھی کہ جو پی پی 26 تھی اس سے 3100 کی لیڈ لی ہے نون لیگ نے. تو یہ 7,000 سے سم تھنگ نون لیگ کی لیڈ کیسے ہوگی؟ آپ مجھے بتائیں کیسے ون کیا؟ یہ میں وہاں کا بندہ ہوں، آپ کو بتا رہا ہوں. میں تو کاؤنٹنگ کرنے والا نہیں ہوں. اصل آپ لوگوں کا مسئلہ یہ ہے کہ جو پازیٹیو پہلو ہے، میں آپ جیسے کہہ رہے ہیں پنڈ دادن خان میں آپ یقیناً جیتے ہیں، لیکن دوسری طرف جہاں پہ نہیں آئے، اور میں خدا کا واسطہ ہے سمجھنے کی کوشش کیجئے، یہ پی ٹی آئی نے بہت بڑی اچیومنٹ کی ہے. آپ کو پتہ نہیں کیا ہو جاتا ہے جب تک ہم جیتے نہیں اس وقت تک. لیکن اس صاحب وہ اینٹی شہباز شریف ووٹ کو ریٹین کر پائیں گے 2018 تک؟ اگر وہ وہاں دوبارہ اب نہ گئے، اس کے بعد چھوڑ دیا انہوں نے، تو پھر کون دوبارہ انہیں ووٹ دے گا؟ اور will they be able to پی ٹی آئی والوں کو؟
مطلب کیپٹلائز بھی تو کریں. شہباز شریف صاحب اگر یہی اپنا رکھیں گے انداز حکمرانی تو پی ٹی آئی کو کچھ نہیں کرنا پڑے گا. تو 2018 میں ان کے خلاف نفرت کا ووٹ اس سے زیادہ ویری انٹرسٹنگ پوائنٹ دیٹ یو ریزڈ, بٹ وی ہیو ٹو ٹیک اے بریک کے بعد واپس آئیں گے تو اپنی گفتگو جاری رکھیں گے. اسٹے ود اس. جائیے لکھیے بول بول پاکستان. کوئی سوال ہو تو لکھ کے ضرور بھیجیں. یہ مت لکھیں کہ میں نے آپ سے سوال کرنا ہے, بتا دیں کہ کیا سوال کرنا ہے, میں نصرت صاحب سے پوچھ لوں گی. بہرحال نصرت صاحب کو کہہ رہے ہیں کہ کوئی جواب نہیں ملنے والا, پھر بھی میں نے سوال کرنا ہے تو بھائی کریں. آپ کو کس سے روکا ہے کیا؟ مجیب گجر صاحب جو ہیں, یہ اسد اللہ غالب صاحب, غالب نے تھا نا کہ وہ خط کا جواب آنے سے پہلے میں خط ایک اور لکھ چکوں, مجھے پتا ہے وہ کیا کہیں گے. صحیح ہے, یہ ایسا ہی ہے جواب میں, سوری ایسا ہی ہے, لکھیں گے جواب میں, اس طرح کا ہے وہ. خیر یہ تو ہو گئی پنجاب کی بگ پکچر. آغاز ہم نے کیا تھا سندھ سے. اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے ہم دہائی مچاتے رہے تو چمن کی. یس ونڈرفل, کچھ تو اچھا پروگریس ہوئی. اب میرے آپ کو پتا ہے بہت دنوں سے ایک جگہ میری سوئی اٹکی ہوئی ہے, افغان مہاجرین ریپیٹریشن. علی اکبر کو میں بار بار کہتا رہتا ہوں کہ بھائی ان کا امپیکٹ کیا ہو رہا ہے. وہ پہلے ہسپتالوں میں ہوا, پھر وہ یعنی بزنس پہ ہوا, اب عید قربان کی بھی آمد ہے. اس حوالے سے کچھ مویشیوں کے ساتھ بھی ہو رہا ہے, اور اوورآل کانٹیکسٹ میں رکھ کر تو لیٹس کیپ آن چیزنگ دا اسٹوری کہ واٹس ہیپننگ آن دیٹ فرنٹ. تو انہوں نے جو پیکج بھیجا ہے پہلے وہ چلایا جائے. مین جی ٹی روڈ پر قائم یہ ہے پشاور کی سب سے بڑی مویشی منڈی, جو عید قربہ کی جانوروں کی خریداری کا صوبائی دارالحکومت میں سب سے بڑا مرکز ہے. تہوار بھی عید الاضحیٰ کا ہے. جانور لینے والے لینا بھی چاہتے ہیں اور بیچنے والے بیچنا بھی, لیکن پھر بھی سودا بن نہیں پاتا. جی ہاں, دیگر کاروباروں کی طرح پاک افغان کشیدگی کے اثرات اس بار عید قربہ کے لیے لگائی گئی مویشی منڈیوں پر بھی نمایاں ہیں. شہری عید قربہ کے لیے جانور پسند کرتے ہیں, لیکن طویل بحث کے بعد بھی بیوپاری جانور بیچنے میں کامیاب نہیں ہو پاتے. بارڈر بھی بند ہے, اس لیے مہنگائی بھی بہت زیادہ ہے, مال بھی نہیں بک رہا ادھر. قابلیوں کی وجہ سے یہ سوچتی ہے کہ وہ وطن جا رہے ہیں, وہ اپنا بیچتے ہیں. صرف مقامی ہی نہیں بلکہ پنجاب سے آئے ہوئے بیوپاری بھی قیمتوں سے کافی حد تک مایوس دکھائی دیتے ہیں. اور کیوں نہ ہو, جو کئی دنوں سے مویشی منڈی میں ڈیرے جمائے ہوئے ہیں, لیکن جانوروں کے مناسب دام نہیں مل رہے. پنجاب سے جانور لیں, اس کے اوپر خرچہ آتا ہے, گیا ادھر چارہ ڈالتا ہے, سب اس کی نلائی دھلائی خرچہ بھی کرتے ہیں. تو یہ جو ہے جانور لاکھ کا ہوتا ہے, یہ وہ دیتے ہیں 40 کا, دیتے ہو 50 کا, یہ تو نہیں نا. محکمہ لائف اسٹاک کے مطابق رواں سال قربانی کے جانوروں کی گرتی ہوئی قیمتوں کی وجہ افغانستان جانوروں کی برآمد پر پابندی اور بڑی تعداد میں افغان باشندوں کی واپسی ہے. اب جبکہ آپ دیکھیں بارڈر کی سچویشن بڑی ٹھیک نہیں ہے, تو بارڈر جب کلوز ہوگا, بارڈر بند ہوگا, تو وہاں سے اسمگلنگ ہونا آٹومیٹکلی کم ہو جائے گی. جب اسمگلنگ نہیں ہو رہی تو آٹومیٹکلی یہاں پر چیز کم ہوگی. خیبر پختونخوا کی گرتی ہوئی معیشت نے اب صوبے میں افغان مہاجرین کے قیام کے مخالف پرویز ہٹک اور ان کی اتحادی جماعت کو بھی افغانوں سے نرمی برتنے پر مجبور کر دیا ہے. دسمبر 2016 تک تو ایک کلیئر ان کو اجازت ہے, جو رجسٹر لوگ ہیں وہ یہاں رہ سکتے ہیں, وہ ہمارے مہمان ہیں, ہم ان کو ویلکم کرتے ہیں. لیکن دوسرا فیصلہ یہ آیا کہ 15 نومبر تک جو ان رجسٹرڈ لوگ ہیں ان کو بے جا نہ چھیڑا جائے. خیبر پختونخوا کی معیشت پاک افغان کشیدگی کی لپیٹ میں ہے. میڈیکل, ادویات, پراپرٹی, ٹرانسپورٹ اور اجناس کے کاروباری سیکٹر کے بعد مال مویشیوں کے بیوپاری بھی صوبے کی معاشی صورتحال سے پریشان ہے. کیمرہ اور رپورٹنگ ٹیم کے ہمراہ علی اکبر خان, ڈان نیوز, پشاور. اب آپ کو میں بتاؤں یہی کہ چمن بند ہوتا ہے, نہیں تو وہی بات کر رہے تھے نا, تو گجرانوالہ, گجرات, وزیر آباد, وہاں کا مینوفیکچرر جو ہے, بالکل. اب پنجاب کے جو مویشی بیچ کال ہے. السلام علیکم للہ سے. جی السلام علیکم. جی ہیلو, وعلیکم السلام. جی بھیا. ہیلو ہلو, جی فرمائیے, آپ آن ایئر ہیں, ٹیلی ویژن پہ ماشاءاللہ آپ کی آواز جا رہی ہے سر. جی سر, میں ندیم للہ بات کر رہا ہوں, پنڈ دادن خان للہ
से। जी पिंड दादन खान में लिल्ला है। जी नदीम साहब। जी सर, हमें समझ नहीं आ रही, 28 साल से यहाँ पे नून लीग की हुकूमत रही है, इन लोगों ने मंजो डेढ़ों से भी इसको तहसील को बिल्कुल पसमानदा रखा है। बिल्कुल। और आप देख रहे हैं पिंड दादन नहीं, लेकिन 28 सालों के दरमियान में तो बहुत अच्छा जमाना भी तो आया था ना जनरल मुशर्रफ साहब का, उसमें भी ऐसी मुशर्रफ दौर में आया था, तो मुशर्रफ ने पिंड दादन खान में से लेके हरमपुर से लेके पिंड दादन खान लिल्ला तक गैस दी। माशाअल्लाह। इन लोगों ने अच्छा, गैस अब आ रही है कि नहीं? जी, पिंड दादन खान लिल्ला में जो गैस आई है वो सारा इन लोगों ने दी थी, परवेज मुशर्रफ ने। इन लोगों ने तो उल्टा ले ली है। यानी गैस वहां से निकाल ली पिंड दादन खान से, वो डालते ही नहीं, क्या करते हैं? यानी कि कनेक्शन बंद कर दिए। कनेक्शन बंद कर दिए ना, वो इत्तेफाक में भेज दिए होंगे, क्यों ऐसी तो नहीं वो इलेक्शन में इस्तेमाल करेंगे। इलेक्शन में अच्छा नहीं, जाहिर है। देखिए जी, आप बिल्कुल, मैं आप ही की बात को मेरे प्यारे भाई, मैं यही समझाने की अपने देखने वालों को कोशिश कर रहा था कि शहबाज शरीफ साहब ने 8 साल से जो नाम नहाद गुड गवर्नेंस के और ये जो ताजमहल बनाते हैं, ये जेलम है पिंडी से हार्डली 2 घंटे के फासले पर, और फिर आपके पिंड दादन खान जैसे इलाके, ये और जो बाकी हमारे कस्बात जिनको नीम शहरी नीम देहाती आप कहते हैं, अब आप जो फरमा रहे हैं बिल्कुल दुरुस्त कह रहे हैं। आपके अंदर फ्रस्ट्रेशन है, एंगर है, गुस्सा बिल्ड हो रहा है कि यार आप तो, मैं तो 8 साल कह रहा हूँ, आप 28 साल, क्योंकि आप वो उसमें 85 भी काउंट करते हैं। तो ऐसे एहतियातन मैंने आपको थोड़ा सा खुशहाली का, बेहतरी का ज़माना भी याद दिला दिया। शुक्र है आपने। जी पिंडी से कॉल, अस्सलाम वालेकुम जी। हेलो जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी। जी फरमाइए ना सर। जी फरमाए, आप तो खुद यानी कि आप, मेरा ख्याल है कि अच्छा पॉज ले ले, अच्छा लगता है। फिल्मों में पिंटर पॉज होता है, ड्रामा, बरतानिया में हैरल्ड पिंटर थे, उन्होंने कहा बात करना इम्पोर्टेंट नहीं, पॉज। वालेकुम अस्सलाम। अच्छा जी, ना हो गया ना सलाम। और यार आप टीवी देख रहे हैं, बंद करें यार प्लीज, फॉर गॉड सेक। मैं आपको बता रहा हूँ, मैं शुरू होता हूँ, अब आपने मेरा कीमती एक मिनट, आधा सेकंड, और आपने कितने लोग जो मेरे साथ बात करना चाह रहे थे, कम से कम 3 या 4 लोगों का चांस रोका मेरे प्यारे भाई, सिर्फ यही कि वो टीवी लगा के देख रहे होते हैं। अच्छा, अब आवाज की सूरत तो नहीं होती? नहीं, ये कि मैं कनेक्ट हो गया हूँ। नहीं तो जब वो बता देते हैं हमारे, मैं बता रहा हूँ, बता के सुबह नहीं, बहरहाल जी। अब मैं सिर्फ आपसे आज ये करना चाह रहा हूँ, आपने देख लिया वो पिंड दादन खान से ही आपको 1-2 कॉल्स आ गई, तो अब ये कि नुसरत साहब, लेसन ये है कि कुर्बानी का बकरा खरीदना है तो पेशावर चले जाएं। नहीं, यही आज पिंडी में भी है, यहाँ पे चले जाओ तो बिल्कुल वो तरनौल पे। बट आई एम सो ग्लैड वो आर्गुमेंट कि अफगान मुहाजिरीन हमारा इकोनॉमी खराब करते हैं। लेकिन ये जो एलीट ऐसे दस्तूर का सीट पे खत्म करते हैं अपना प्रोग्राम। अगले हफ्ते फिर मिलेंगे। खुदा हाफिज।